السلام علیکم دوستو، شاہد نواز آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آج ہم بات کریں گے بیچ فلاور ریمیڈیز کی 10ویں دوائی کریب ایپل پہ۔ کریب ایپل کا مریض گندگی سے بہت نفرت کرتا ہے۔ جو چیز اسے اچھی نہیں لگتی اسے دور پھینکنا چاہتا ہے۔ جب ایک ماں اپنے ایک چھوٹے سے معصوم بچے کے کپڑے بدلتے وقت ہچکچاتی ہے کیونکہ اس کو پیشاب پاخانہ لگا ہے، تو اس ماں کو کریب ایپل کی ضرورت ہے۔ جب ایک نرس اپنے وارڈ میں جانے سے اس لیے جھجکتی ہے کیونکہ اسے کسی بیڈ سے بہت بو آتی ہے، اس کی دماغی حالت کو معمور پر لانے کے لیے کریب ایپل دینی چاہیے۔ ایک مریض کہتا ہے ڈاکٹر صاحب میں تو دانت درد سے مر رہا ہوں، جی چاہتا ہے کہ دانت کو اکھاڑ کر پھینک دوں۔ ایک مریض کہے کہ میری ٹانگ میں تشنج آتا ہے اور اتنا درد ہوتا ہے کہ جی چاہتا ہے کہ ٹانگ کاٹ کر پھینک دوں۔ ایک مریض کہتا ہے کہ مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ کھانے کے بعد خوراک یا پانی پینے سے یہ گلے میں اٹک گیا ہے۔ ان حالات میں کریب ایپل کی ضرورت ہے کیونکہ مریض ہر حالت میں ایک ناپسندیدہ احساس سے نجات چاہتا ہے۔ جب ایک شخص کو اپنے آپ سے نفرت ہو جائے کیونکہ اسے ایسی بری عادت پڑ گئی ہے جو اسے بالکل پسند نہیں اور وہ اس عادت کو ترک کرنے کا خواہاں ہے، تو کریب ایپل دوا اس کی معاونت کر سکتی ہے۔ جب ایک شخص کا ذہنی توازن بگڑ جائے اور وہ کسی عام یا سنجیدہ مسئلے کو صحیح طور پر نہ دیکھ سکے تو یہ دوا کسی مسئلے کی اہمیت کو سمجھنے میں مدد کرتی ہے۔ اس کی میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ ایک لڑکی کے چہرے پر چند سیاہ دانے تھے اور اسے کینسر کی شکایت بھی تھی۔ جب وہ ہمارے پاس آئی تو کہنے لگی پہلے میرے چہرے کے سیاہ دھبے ہٹاؤ، پھر بعد میں کسی دوسرے مرض کا علاج کرنا۔ تو غور کیا آپ نے کہ پہلے میرے چہرے کے سیاہ دھبے ہٹاؤ پھر کینسر کا علاج کرنا۔ ظاہر ہے کہ اس لڑکی کے چہرے پر بنے سیاہ داغوں کی اہمیت کینسر جیسے خطرناک مرض سے زیادہ ضروری تھی، کیونکہ وہ ظاہری طور پر اپنے چہرے کے ان دھبوں کو پسند نہیں کرتی تھی اور وہ چاہتی تھی کہ کینسر جب ٹھیک ہوگا، لیکن یہ جو سامنے نظر آنے والے سیاہ دھبے ہیں، پہلے یہ سیاہ دھبے ختم ہونے چاہیے۔ ایسی بگڑی ہوئی ذہنی حالت کا علاج کریب ایپل ہے۔ عام طور پر جوان لڑکیوں کے چہرے پر چھوٹے چھوٹے دانے جوانی میں نکل آتے ہیں۔
अक्सरों को निकल आते हैं, लेकिन सबको क्रैब एप्पल की ज़रूरत नहीं है। उन लड़कियों को क्रैब एप्पल की ज़रूरत है जो बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हों। ये लड़कियां हर वक्त अपने चेहरे को साफ करने के लिए कई अक़साम की कीमती क्रीमें इस्तेमाल करती हैं। वो एलोपैथिक इलाज करवाती हैं, वो होम्योपैथिक इलाज करवाती हैं, वो हकीमों के पास जाती हैं, वो घरेलू टोटके इस्तेमाल करती हैं। मतलब ये है कि उन दानों को उन्होंने सवार कर रखा है। वो नफरत करती हैं उनसे, वो चाहती हैं कि ये ख़त्म हो, हमारा चेहरा साफ हो बस, और कुछ हो ना हो। तो क्रैब एप्पल उनका चेहरा भी साफ कर सकती है और उनकी इस ज़हनी कैफियत को भी दूर कर देती है। एक तालिब इल्म अपने पसीने से बहुत तंग था। जब भी वो कुछ लिखने पढ़ने बैठता, उसके हाथ पर इतना पसीना आता कि कागज़ भीग जाता और वो कुछ लिख ना सकता। वो बेचारा जब भी लिखने की कोशिश में बैठता, उसके ज़हन में फ़ौरन ये बात आती, ये सवाल आता, ये एक तरह का एक फोबिया, खौफ उसके चेहरे कि अभी लिखने बैठूंगा, अभी हाथों में और चेहरे पे और हर जगह पसीना आ जाएगा। तो क्रैब एप्पल से उसकी ये परेशानी दूर हो सकती है। अगर हम क्रैब एप्पल का मुस्बत पहलू देखें, क्योंकि हर दवाई का मुस्बत पहलू भी है, मनफी पहलू भी है, होते एक्सट्रीम पे है। क्रैब एप्पल के मुस्बत पहलू की खसलत वाला शख्स हर एक चीज़ की जायज़ अहमियत को समझता है। वो अपने में से और अपने गिरदो पेश के माहौल से गंदगी दूर करके इंसानों को दिमागी और जिस्मानी तौर पर साफ सुथरा देखना चाहता है, ताकि हर इंसान अपने मुंतखब रास्ते पर चलकर तरक्की और फ़रोग हासिल करे और गंदगी से दूर रहकर पुरसकून ज़िंदगी गुजारे। अगर हम इसका मनफी पहलू पे को देखें, तो गंदगी से इंतहाई नफरत, नापसंदीदा अशिया को दूर फेंकने की ख्वाहिश, गंदगी आदात या ख्यालात में हो, अपने जिस्म का कोई भी बदनुमा दाग चेहरे पर, छाया, मुहासे, पसीना, दर्द, उनसे फौरी छुटकारा पाने की शदीद ख्वाहिश, जिस्म के किसी उज़्व में नाकाबिल बर्दाश्त दर्द से निजात पाने के लिए उस उज़्व को काट डालने या बाहर फेंक देने की ख्वाहिश। मतलब एक्सट्रीम पे है। कुछ हो गया, टांग में दर्द है, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, टांग काट दे। मतलब उसे दर्द ज्यादा अहमियत रखता है टांग के मुकाबले में। वो ये भी नहीं सोचता कि अभी तो मुझे दर्द से निजात मिल जाएगी, लेकिन फिर मेरी टांग नहीं रहेगी तो मैं क्या करूंगा, वो बाद में देखा जाएगा। लेकिन उस वक्त उसकी ज़हनी कैफियत यही होती है। अगर इस तरह का कोई मरीज हो तो उसको क्रैब एप्पल देने से उसकी दर्द भी ख़त्म हो जाएगा, उसकी तकलीफ़ें ज़ाहरी भी ख़त्म हो जाएंगी और ज़हनी तौर पर भी। छोटी छोटी बातों को बहुत अहमियत देना और संजीदा मसले पर कम तवज्जो देना। एक औरत बड़े ऑपरेशन के लिए अस्पताल गई और डॉक्टर से कहने लगी कि ऑपरेशन करने से पहले मेरे चेहरे की छाइयों का इलाज कीजिए। ये क्रैब एप्पल की मरीज़ा है। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें।
دعا ہے کہ مالک آپ کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔